हेलो खैर अगले टू ऑल ऑफ यू। मैं फ़खर यूसुफ जई और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज बात करेंगे बड़ी एक अहम स्टेटमेंट आ रही है। पाकिस्तान के होम मिनिस्टर हैं जनाब मोहसिन नकवी साहब, पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड के वो चेयरमैन भी है। लेकिन क्योंकि एज ए होम मिनिस्टर और बड़े पावरफुल होम मिनिस्टर है, पिंडी की बहुत आशीर्वाद हासिल है और उनके ज़र साया रहते हैं, तो इसलिए कहा जाता है कि प्राइम मिनिस्टर से भी ज़्यादा ताकतवर आदमी। जिस वक्त केयर टेकर गवर्नमेंट थी उसमें भी हम पोजीशन पर बैठे हुए थे और कोई उनको पूछ नहीं सकता, क्वेश्चन नहीं कर सकता, मीडिया टॉक नहीं करते। लेकिन एक तकरीब से खिताब कर रहे थे कराची में और वहाँ पर उन्होंने कहा कि जी पाकिस्तान से गुज़िश्ता 3-4 सालों में यानी 2022 के बाद तकरीबन $100 बिलियन ये बाहर शिफ्ट हुए हैं। अब हिसाब लगा लें कि $100 अरब यहाँ पे अगर आप किसी मनी एक्सचेंज पे जाते हैं और उन्हें कहते हैं कि आप मुझे $100 दे दें, ये $100 बिलियन हैं। $100 दे दें तो आपसे 10 किस्म की वेरिफिकेशंस करते हैं, देन यू विल बी एबल टू गेट दैट $100 जो बिल है आपको मिल सकता है। अदरवाइज नहीं, बहुत मुश्किल से मिलते। कहीं पे भी आप पाकिस्तान में किसी भी मनी एक्सचेंज कंपनी में आप चले, किसी बैंक से लेना चाहें, आप पैसे दे रहे हैं, आप आईडी कार्ड दे रहे हैं, फिर भी आपको अगर आप कोई 1,000, 1,500 या $2,000 परचेज करना चाहते हैं तो उसके लिए बड़ी सख्त रिक्वायरमेंट्स है। आपके पास वैलिड वीज़ा होना चाहिए, आपके पास टिकट होना चाहिए। ये सारी चीज़ें अगर आपके पास है तो देन आपको एक स्पेसिफिक अमाउंट जो है 2-3 हज़ार डॉलर्स की वो देन मिल सकती है, अदरवाइज आप नहीं खरीद सकते। ऐसे में एक मुल्क आज से 4 साल पहले इमरान खान साहब को घर भेजा जाता है, बल्कि जेल भेजा जाता है और उसके बाद SIFC बनती है और कहा जाता है कि जी $100 बिलियन की इन्वेस्टमेंट आएगी, आ रही है, पाकिस्तान उड़ान भरने वाला है। लेकिन बजाय इसके कि पाकिस्तान में पैसा आए, अब नकवी साहब फरमा रहे हैं कि जी हमारे यहाँ से तो $100 अरब फ्लाई कर चुका है दूसरे कंट्रीज में। यकीनी तौर पर उसमें यूएई शामिल है, उसमें आपका यूरोपियन कंट्रीज़ मुख्तलिफ पुर्तगाल, स्पेन, इटली, जर्मनी ये शामिल है, उसमें यूके शामिल है, उसमें यूएस शामिल है, उसमें कनाडा शामिल है, उसमें ऑस्ट्रेलिया, न्यूजीलैंड शामिल है, उसमें इवन मलेशिया और सिंगापुर शामिल है। अब इशू ये हुआ कि बजाय इसके और अच्छा साथ में ये कहते हैं कि जी मतलब इसमें से क्या है, कहते छोड़े इस बात को, इस पे नहीं बात करते कि ये कैसे गए, ये किसने भेजा, इस पे बात नहीं करते। अगर उसमें से 10%, 20% या 30% भी लाया जाए, यानी $10 बिलियन, $20 बिलियन या $30 बिलियन भी लाया जाता है तो मामलात बड़े अच्छे हो जाएंगे और इस बजट से पहले कर लेके आया जाता है, जो तकरीबन 1.5-2 माह के बाद बजट आ रहा है पाकिस्तान का जून में। अब मुझे कोई ये बताए कि भाई जो यहाँ पर किसी को पड़कने नहीं देते, प्रोटेस्ट करने वालों के ऊपर गोलियां चलाई जाती है, बात करने वालों को उठाया जाता है या उनके ऊपर मुख्तलिफ किस्म के केसेस बनाए जाते हैं, लोगों के बैंक अकाउंट्स ब्लॉक किए जाते हैं, आ, मतलब कुछ भी नहीं होता, उसके बावजूद वहाँ से $100 बिलियन कैसे गए, ये पाकिस्तान की 98% पॉपुलेशन के तो नहीं हो सकते या 95% के नहीं हो सकते। मैं थोड़ा सा और स्पेस दे देता हूँ। मुझे ये बताएं कि ये कौन है ये 5%? कोई पूछ सकता है कि आसिफ जरदारी साहब के ऊपर केस बना था, यानी मतलब जो उनके लिए मनी लॉन्ड्रिंग अयान अली का नाम आया था, किसी ने पूछा? वो फालूदे वालूदे वाले और वो मुख्तलिफ नवाज शरीफ के जो मुंशी मुंशी थे, फिर कुछ उसमें से कोई कहते हैं मारे गए, कोई कहते हैं मर गए, क्या उस हवाले से कोई बात हुई? अच्छा साथ में नकवी साहब ये भी कहते हैं कि जी अगर इनमें से 2 बंदों को कराची से उठा लिया जाए तो फिर सब पता चल जाए। वैसे तो नकवी साहब देखने में तो बड़े सॉफ्ट स्पोकन से और मतलब मज़ेदार अच्छे लगते हैं, शक्ल सूरत अच्छी है, लेकिन
हमें उनकी शक्ल सूरत से कोई लेना देना नहीं है, कोई ड्रामों में थोड़ी काम दिलवाना है उनको, या कोई फिल्म में कोई रोल थोड़ी देना है। लेकिन व्हाट द थिंग इज, जो सबसे अहम चीज़ है कि वो अपनी जिस पोस्ट पे बैठे हुए हैं, इनकी वाइफ की अभी प्रॉपर्टीज निकली है दुबई में, और इनका भी नाम आया है। अब उसके ऊपर कभी क्या कोई क्वेश्चन कर सकता है? नो, बिकॉज ऑल दिस पीपल और अबाउट द लॉ, लॉ सिर्फ एक आम आदमी के लिए है। आपने सिग्नल तोड़ा, बिल्कुल उस पर आपको फाइन होना चाहिए। लेकिन अगर उसी सिग्नल को वीआईपी प्रोटोकॉल की गाड़ियां जा रही है, और वो मतलब दे डैम केयर अबाउट दैट कि भाई हमने भी सिग्नल पे खड़ा होना, कोई निकल जाएंगे वो, उन पा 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 की अरंस वो हूटर्स लगाए होते हैं कि भैया आप हमें रास्ता दे, आप क्या मतलब ये भेड़ बकरियां, आपने खड़ा होना है, हमने थोड़ी खड़ा होना है, हम तो आपके हुक्मरान हैं, हम तो आपके रूलर्स। अच्छा, 100 अरब डॉलर्स, फिर SIFC कोई नाम नहीं लेता। मैंने इस पे पहले भी बात की, किधर गया SIFC? उसका एक ऑफिस बना, उसके स्टाफ मेंबर्स थे, बड़ा अल्लाह गुल्ला था। आज भूल के भी उसका कोई नाम नहीं है। क्यों? क्योंकि फ्लॉप हो गया। आपकी बैड गवर्नेंस के ये हालात हैं कि आपने पेट्रोल डीजल, इस वक्त पेट्रोल के ऊपर 211 रुपये 24 पैसे टैक्स हर पाकिस्तानी पे करता है। कोई रेडी वाला है, कोई बाइक वाला है, कोई छोटी गाड़ी वाला है, या वो रेंज रोवर और मर्सिडीज और या BMW वाला, 211 रुपये 26 पैसे। इसके साथ साथ बिजली के ऊपर 50% टैक्स है। अगर आप 100 रुपए की आपका बिल है तो उसमें आपका 50% उसमें आपके टैक्सेस ला देगा। आपने 50 रुपए की बिजली इस्तेमाल की तो 50 रुपए उसके साथ आपको टैक्स देने पड़ते। कभी किसी ने पूछा? बैड गवर्नेंस के ये हालात है कि कराची से खैबर और खैबर से लेके गवादर तक एक बुरा हाल है बिजली का। और शायद इसलिए अब पता चल रहा है, KPK और बलूचिस्तान तो पहले ही जलील हो रहे थे, लेकिन उसकी वजह क्या है कि अब लाहौर में बिजली बंद हो रही है तो मीडिया ने भी उसको कवर करना शुरू कर दिया। इसके साथ साथ सोशल मीडिया पे भी अब लोग बातें करने लगे, जी अब लाहौर में जी वो हो रहा है, ये हो रहा है। जब हम KPK की बात करते हैं, गुज़िश्ता 3-4 सालों से पहले भी लोड शेडिंग थी। मैं ये नहीं कहता कि इमरान खान साहब के ज़माने में लोड शेडिंग खत्म हो गई। KPK की बात कर, बाकी पाकिस्तान में तो नहीं थी शायद। लेकिन अगर बात करें तो चलें 2-4-5-6 घंटे की होती थी, कम से कम बिजली आती थी। अब गर्मियाँ आती है, सर्दियाँ चली जाती है, सर्दियाँ आती हैं, गर्मियाँ चली जाती है, लेकिन एक चीज़ कांस्टेंट है और वो है हमारे यहाँ बेतहाशा लोड शेडिंग। 18-18 घंटे बिजली बंद होती है। अब मुझे कोई ये बताए कि भाई आखिर क्या वजह है? मैंने यही क्वेश्चन बैरिस्टर सैफ से पूछा। उनके साथ एक बैठक हुई हमारी, उस वक्त वो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर थे। मैंने कहा बैरिस्टर साहब बाकी बातें छोड़ें यार, मतलब क्या क्या आपने क्या तीर मारा और इन्होंने क्या तीर मारे, शहबाज शरीफ ने, इमरान खान ने। मैंने कहा हमारा जीना आपने हराम किया। मैं कहा बिजली कोई होती कोई नहीं है, सर्दियाँ होती हैं, गर्मियाँ होती हैं, मतलब अब हैरानगी इस बात पे होती है ना, चले सब गर्मियाँ हैं, बहुत पीक आवर्स में आपको बहुत ज़्यादा बिजली चाहिए होती है, चले समझ में आता है कि लोड बन जाता है, ट्रांसफार्मर को मसला हो सकता है, ग्रिड को चलो रस देना, ये कुछ भी है, ओके फाइन यार पाकिस्तान है, ये बातें बाकी दुनिया में नहीं होती लेकिन पाकिस्तान में है, चलो ओके फाइन मान लिया। 2-4-6 घंटे की भी चलो समझ में आती है, लेकिन आप 18-18 घंटे बिजली गायब, मोबाइल टावर्स काम नहीं कर रहे, लोग ये राब्ता नहीं कर सकते, इंटरनेट तो छोड़ देना, इंटरनेट तो मतलब चलता ही नहीं। अब लाहौर के लोग कह रहे कि जी बिजली जाती है तो सिग्नल्स भी गायब हो जाते, आप कॉल नहीं कर सकते। भाई जब यही बात खैबर पख्तूनख्वा के लोग बेचारे करते रहे या बलूचिस्तान के लोग करते रहे तो उनको तो कोई सुनता ही नहीं था। बावजूद इसके कि बलूचिस्तान से बहुत बड़ी स्केल पे आज भी गैस निकलती है, नेचुरल गैस, और खैबर पख्तूनख्वा से तेल गैस के साथ हाइड्रल पावर के बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं जो अच्छी खासी बिजली प्रोड्यूस कर रहे हैं। भाई दे, बिल्कुल दे, उनको दे बिजली। हाँ, जहाँ तक मिस मैनेजमेंट,
چوری ہو رہی ہے، لائن لاسز ہیں، کیپیسٹی پیمنٹ، یہ کیا ایک عام آدمی کی ذمہ داری یا یہ حکومت کی ذمہ داری؟ ایک عام آدمی اگر کوئی کنڈا لگاتا ہے فار ایگزامپل، کیا اس کو جا کے پکڑ سکتا ہے کہ تم نے یہ کنڈا کیوں لگا؟ کسی بھی علاقے میں آپ چلے جاؤ، پنجاب ہو، کے پی ہو، سندھ ہو، بلوچستان، کشمیر، گلگت بالتستان، کوئی بھی جگہ ہو سکتا ہے، لیکن آپ کریں، آپ کے اپنے لوگوں کو کہتے ہیں بھائی ہمیں 1000 روپے دے، منتھلی لگائے کنڈے، کوئی ٹینشن نہیں، آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں۔ چھوٹے چھوٹے یعنی 5 6 چھٹے اسکیل کے جن کے لوگ ہوتے ہیں مختلف علاقوں میں ڈیوٹیز، یہ ایک روٹین ہے، یہ کراچی میں ہے، یہ لاہور میں ہے، یہ کچھ جگہوں پہ کم ہے اور کچھ زیادہ ہے۔ میں یہ کہوں گا، میں یہ نہیں کہوں گا کہ اگر کراچی کے کچھ علاقوں میں ہے تو لاہور میں بھی اس لیول کا ہوگا، پشاور یا مردان یا کسی اور کے پی کے شہر میں ہے تو ملتان یا فیصل آباد میں بھی اس طرح ہوگا، لیکن یہاں پہ بھی بڑی بڑی فیکٹریز چوریاں کرتی ہیں، ٹھیک ہے، بہت بڑی بڑی فیکٹریز اور بڑے بڑے جو سیٹ اپس ہیں وہ بجلی چوری کر رہے ہیں۔ آپ نے کبھی پوچھا؟ اچھا، لوگوں نے اپنے پیسوں سے سولر پینلز لگوائے، لاکھوں روپیہ لوگوں نے لگایا، آپ نے اس کو ڈسکریج کرنا شروع کیا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ آپ کیپیسٹی پیمنٹ والوں کے جیب، جس میں سے آپ خود بھی شامل ہیں، وہ بڑھ رہے تھے۔ لیکن مصیبت یہ ہے کہ نقوی صاحب یہ بات تو کریں کہ $100 ارب چلے گئے، لیکن یہ بات نہیں کرتے کہ کس کے گئے، کیسے گئے اور کیوں گئے۔ یہ والے سوالات کے جوابات، کوسچنز کے آنسر نقوی صاحب کبھی نہیں تھے۔ افسوس اس بات کا ہوتا ہے کہ یہ ملک جو ہے یہ کھاتے اس کے ہیں اور لگاتے یہ دبئی میں، لگاتے یہ پرتگال میں، لگاتے یہ لندن میں، واشنگٹن اور نیو یارک۔ کیوں؟ یہاں کے اوپر ان کو ٹرسٹ نہیں ہے۔ اب 2 بندے اٹھا لے جی تو پتہ چل جائے گا، ویسے تو آپ کسی کو بھی اٹھوا لیتے ہیں نقوی صاحب۔ آپ کو اگر کوئی لگتا ہے آپ کی پنجاب پولیس، آپ کی اسلام آباد پولیس لوگوں کے پیچھے پڑی ہوتی ہے کہ آپ نے عمران خان کا فلیگ کیوں لگایا اپنا پارٹی، آپ نے اس کی بات کیوں کی، پڑے رہتے ہیں، لیکن اس کا پتہ اتنی بڑی واردات ہو گئی آپ کو پتہ نہیں چلا۔ چلیں اس میں سے میں وہ اماؤنٹ مان لیتا ہوں کہ جو کمپنیز یہاں سے پروفٹ کماتی ہے اور وہ لے جاتی ہے، چلیں وہ 5% 10% مان لی۔ ابھی ایک کیس میری نظر سے گزرا، کراچی سے کوئٹہ، 667 کلو گرام، 667 kg سلور، چاندی گئی۔ اس کو رستے میں کسٹمز آفیسرز نے اس کی جگہ جو لیڈ کہتے ہیں، کہ لیڈ کہتے ہیں جو سفید یہ مختلف قسم کا وہ استعمال ہوتا ہے، یہ ویلڈنگ وغیرہ کے لیے استعمال ہوتا ہے، مجھے اس کا ایگزیکٹ نام نہیں، اس کی باکسز بنا کے اس کو ریپلیس کیا۔ اس میں سے 400 کلو گرام چاندی غائب ہوئی۔ اس وقت چاندی کا ریٹ، 10 گرام چاندی کا ریٹ 10-12 ہزار روپے پاکستانی ہے، یا شاید اس سے تھوڑا سا۔ اب کیجیز میں کریں کتنے، 1000 گرام جو ہے 1 kg، 1000 گرام یعنی 100 تولے بنتا ہے، اس کو ملٹیپلائی بائی 10 یا 12 کریں تو کتنا کروڑوں کا یہ گھپلا ہے۔ یہ 2 بندے پکڑ لی، کیا یہ ایک عام بندے کا کام ہے کہ ایک عام بندہ کر سکتے؟ میں کہتا ہوں 17 گریڈ کا آفیسر بھی کیوں نہ ہو، وہ بھی اکیلے میں نہیں کر سکتا جب تک ان کو اس کی آشیرواد حاصل۔ یہاں پہ موٹر ویز کے لیے زمین خریدنے کے لیے پیسے دیے جاتے ہیں، اربوں روپیہ، وہ کمشنر یا پتہ نہیں ڈپٹی کمشنرز مل کے وہ پیسہ 12-15 ارب روپے اٹھا کر وہ ملک سے بھاگ جاتے ہیں۔ آج تک کبھی کسی نے نام کیا ان کا؟ نہیں۔ کراچی کے اندر آج سے 2 دن پہلے 2 بچیاں مرتی ہیں، کوئی گاڑی ان کی گڈھے میں شاید گرتی، ان سے ان کی ڈیتھ واقع ہو، بجائے اس کے اوپر شرمندہ ہونے، پیپلز پارٹی گورنمنٹ راتوں رات اس گڈھے کو بھر کے اور کہتے دیکھو یہ سب صحیح ہے، یہ تو ایم ہی، مطلب ان کو پتہ نہیں ہے کہ یہ کراچی میں پھر رہے ہیں، تو یہ گڈی گڈھے میں گر گئی تو اس میں ہمارا کیا قصور؟ گڈھا ایسا نہیں تھا کہ کوئی روڈ سائڈ پہ تھا تو جس میں وہ گاڑی گری، وہ روڈ کے درمیان میں تھا جس پہ آپ کو گاڑی چلا رہے تھے، گاڑی گر گئی، ان کی ڈیتھ۔ جس ملک میں یہ ہو رہا ہو اور جہاں پر یہ لوگ خود ٹرسٹ نہیں کرتے، انہوں نے اپنے ساری جمع پونجی باہر رکھی ہوئی تھی۔ جمع پونجی کیا؟ لوٹ مار، ڈاکے۔
اور یہ پاکستانی کو کہتے ہیں جی دیکھو نا یہ ریمیٹنسز آ رہے ہیں $40 بلین، ان کی مجبوری ہے، ان کی فیملیز کے لوگ یہاں پہ ہوتے ہیں تب جا کے وہ پیسہ بھیجتے ہیں، ادروائز میں کہتا ہوں کوئی کیوں بھیجے؟ آج کل ایک ٹرینڈ چلا ہوا ہے کہ بجلی نہیں ہے سولر لگوا لو، پانی نہیں ہے ٹینکر ڈلوا لو، پولیس نہیں ہے سیکیورٹی کا اپنا ارینج کرواؤ، بچے کو اچھا پڑھوانا ہے تو پرائیویٹ اسکول میں ڈلواؤ، اچھا علاج چاہتے ہو تو پرائیویٹ ہاسپٹل میں چلے جاؤ۔ جب یہ سارا کچھ عام آدمی نے کرنا ہے تو اتنے بڑے بڑے ٹیکسز جو لادے ہوئے ہیں جس میں ان کی عیاشیاں لگی ہوئی کہ پورے یہ پاں کرتی ہوئی ان کی ہوٹرز بجاتی ہوئی گاڑی، اور اس فرونیت کے ساتھ ایون ان کے ساتھ جو ڈیوٹی میں ہوتے ہیں، مطلب ایک سپاہی کا جو پولیس کا رینک ہوگا 6واں رینک ہوگا میرے ساتھ، وہ بھی جس فرونیت کے ساتھ لوگوں کو اشارہ کرتے کہ بھائی یہ کیڑے مکوڑوں سائڈ پہ ہو جاؤ، وقت کے بڑے فرعون آ رہے ہیں، آپ ان کو رستہ دے بھائی، آپ کو مطلب آپ خوار ذلیل ہوتے رہے، آپ پیدا اس لیے ہوئے اس ملک میں۔ یہ معاملات ہیں تو بجائے اس کے کہ پاکستان میں $100 ارب کی انویسٹمنٹ کی کہانی ہم سنا کرتے تھے اور کہتے اڑان بھر چکا ہے، مایوسی گناہ ہے، تو آج نہ تو وہ اڑان ہے، نہ وہ خوشخبریاں ہیں، نہ وہ SIFC ہے، بلکہ اب کہا جا رہا ہے کہ یار کوئی $10 لے آؤ۔ نہیں، ہمارا مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ ہم نے ادھار کے پیسوں سے اکانومی کو چلانا ہے اور ہم اسی سے چلاتے رہیں گے۔ کیوں؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ اگر ایسا ہو جاتا ہے کہ نارملسی ہو جائے، لوگوں کے پاس روزگار ہے، لوگوں کے پاس سیکیورٹی ہے، اچھی تعلیم، اچھی صحت، اچھا ان کے پاس رہائش، یہ ساری فیسلٹیز اگر ان کے پاس ہوتی ہے پھر تو لازمی بات ہے وہ تو نہ مسٹر نقوی کو اسپیئر کریں گے، نہ وہ کسی آفریدی صاحب جو جج چیف جسٹس ہے ان کو اسپیئر کریں گے، نہ کسی پولیس آفیسر کو اسپیئر کریں گے، نہ وزیر اعلیٰ اور ان کے ایڈوائزرز اور منسٹرز کو اسپیئر کریں گے۔ وہ جس طرح کی انگلیاں ہلا ہلا کر دھمکیاں دیتے ہیں تو پھر تو یہ ڈرامے تماشے ختم ہو جائیں گے۔ پھر یہ جو یہاں سے یہ اڑاتے ہیں پیسہ اور لے جاتے ہیں، پھر تو یہ ساری چیزیں لوگ پوچھیں گے۔ اسی لیے یہ سلسلہ اسی طریقے سے چلتا رہے گا اور اس کو باقاعدہ ڈیلیبریٹلی چلایا جاتا ہے۔ یہ کبھی نہیں ہو سکتا کہ کسی جگہ کے حالات یا معاملات درست نہیں ہو سکتے۔ وہ صدیقی صاحب تھے، عرفان نہیں، میں نام بھول گیا ان کا، انڈین ایکٹر جن کی 1-2 سال پہلے ڈیتھ ہو گئی، وہ کہا کرتے تھے کہ میری ماں نے مجھے کہا کہ کچرے کی بھی جگہ چینج ہو جاتی ہے، حالات بدل جاتے ہیں، پاکستانیوں کی زندگیوں کیوں نہیں بدلتی؟ ایک بات ہے کیوں؟ اس کی وجہ یہ کہ ایک تو ہر چیز کو قسمت مان لیا گیا، کہتے یار شکر کرو کہ آپ کے پاس مطلب کہیں سے بے شک پیسے لے کر لیکن پانی مل تو رہا ہے، فلاں کو دیکھ لو وہ پیسے دے کر بھی ان کو پانی نہیں ملتا، شکر کرو سولر لگوایا ہوا، بجلی پنکھا چل رہا ہے، AC چل رہا ہے، لائٹ جل رہی ہے، شکر کرو بھائی۔ اگر یہ سولر نہ ہوتا تو کیا کرتے؟ ہاتھ کا پنکھا لے کے ہوا دیتے۔ یہ بتایا جاتا ہے پاکستان میں۔ خیر اور باتیں دیکھو، اور جی ہم نے تو فلاں کو پچاڑ کے رکھ دیا، تو ہم نے فلاں کو ہی اڑا کے رکھ دیا، تو ہم نے تو ایسی کی تیسی پھیر دی، پورا دن یہ کہانیاں۔ لیکن $3.5 ارب جب واپس کرنے ہوں تو قطر اور سعودیہ سے کہا جاتا ہے سرکار کچھ ہاتھ ڈھیلا کریں برائے مہربانی، حالات بڑے خراب۔ ایک ادار کو پے کرنے کے لیے دوسرا ادار ہم پکڑتے ہیں، لیکن ہماری باتیں اور ہمارے ششکے، ہمارے پروٹوکولز، ہمارے ڈرامے وہ شاید ہی کوئی دنیا کے کسی اور ملک میں ہوتے ہیں۔ خیر سلسلہ چل رہا، جو اپڈیٹس ہوں گے آپ کے ساتھ شیئر کرتے ہیں، ملتے ہیں کسی اور نیوز اپڈیٹ، تب تک کے لیے